निगरान वजीर आजम बार बार इस बात का इरादा कर चुके हैं और ऐलान भी कर चुके हैं कि वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ मुकम्मल ताउन करेंगे। इलेक्शंस के इकदाम के लिए जितनी भी जरूरत होगी गवर्नमेंट की तरफ से सपोर्ट की वो दी जाएगी। लेकिन देखा यह जा रहा है कुछ कुछ फासले हैं अब भी निगरान हुकूमत में और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में। साथ साथ नवाज शरीफ की वापसी, कुछ लोग ये कह रहे हैं खटाई में पड़ गई है, मुश्किलात का उन्हें सामना करना पड़ेगा। और इससे ही बड़ा एक इंपॉर्टेंट खबर यह है कि कल होने जा रहा है फैजाबाद केस के ऊपर सुप्रीम कोर्ट में बड़ा इजलास होगा, चीफ जस्टिस की सरबराही में समाअत होगी और इस समाअत से बहुत सारी तवक्कुआत हैं। यहां तक कि जो नजर सानी की दरखास्तें आईबी ने दायर की हुई थी वापस ले ली गई, पैमरा ने दायर की थी वापस ले ली गई। इन तीनों चीजों को मैं डिस्कस करूंगा। मेरे साथ इस वक्त मेरा पैनल मौजूद है। स्टूडियो के अंदर मुझे ज्वाइन किया है पीएमएल-एन के सीनियर रहनुमा है, साबिक एमएनए है, निसार अहमद चीमा साहब। थैंक यू सो वेरी मच चीमा साहब फॉर योर प्रेशियस टाइम। और स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद है इस्लामाबाद के हमारे ब्यूरो चीफ काशिफ रफीक। काशिफ, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और हमें ऑनलाइन ज्वाइन किया हुआ है इस वक्त स्काइप पे आरिफ चौधरी साहब ने, मारूफ कानूनदान है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। चौधरी साहब, आपका भी बेहद मशकूर हूं। सबसे पहले मैं गुफ्तगू शुरू करता हूं अपने ब्यूरो चीफ काशिफ साहब से। काशिफ साहब, ये मुझे बताइए कि इस वक्त आपको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और निगरान हुकूमत में क्या कोई दरार, कोई फासले, कोई प्रॉब्लम नजर आ रही है? बहुत शुक्रिया। देखिए तला साहब के अगर इलेक्शन कमीशन के साथ निगरान सेटअप ने ये क्या हुआ है कि उन्होंने उनके साथ ताउन करना है, तो सबसे पहली बात तो ये है कि इलेक्शन कमीशन जो ख़त लिख चुके हैं इनको निगरान सेटअप को, क्या वो जो ख़त लिखे गए उन पे अमल दरामद हुआ? सबसे इम्पोर्टेंट एक ख़त है जो 13 सितंबर को इलेक्शन कमीशन लिखता है निगरान सेटअप को कि आप ऐसे कोई लोग निगरान हुकूमत में शामिल ना कीजिए जिससे ये शायबा जाए कि जो मौजूदा निगरान सेटअप है वो जो जाने वाली हुकूमत है उसका तसलसल हो। अब 6 लोग वो हैं जो नून लीग के हैं। जी हाँ। आहद चीमा साहब नून लीग के, फवाद साहब नून लीग के, उमर सैफ साहब नून लीग के, खलील जार साहब नून लीग के, सुराब मलक नून लीग के और शाहिद अशरफ तारड़ नून लीग के। इसके अलावा एक बड़ी इंपॉर्टेंट पोजीशन है, वो है प्राइम मिनिस्टर की प्रिंसिपल जो सेक्रेटरी होते हैं तौकीर शाह साहब। शहबाज शरीफ साहब के भी साथ भी वही जाते हुए उन्हें 1 साल की एक्सटेंशन दी गई, जिनकी एक्सटेंशन दिसंबर 2024 में पूरी होनी है। अब आप देखिए कि इस वक्त निगरान सेटअप जो है इसके नीचे जो स्ट्रक्चर है वो ब्यूरोक्रेसी का है। अब ब्यूरोक्रेसी को इंस्टॉल किसने करना है, उसको लुक आफ्टर कर रहे हैं, उस पोर्टफोलियो को लुक आफ्टर करें आहद चीमा साहब। वो कौन है? शहबाज शरीफ साहब के राइट हैंड। उसके बाद उसकी इंप्लीमेंटेशन किसने करनी है? डॉक्टर तौकीर शाह साहब ने। वो कौन है? वो शहबाज शरीफ साहब के राइट हैंड। फवाद साहब कौन है? नवाज शरीफ साहब के राइट हैंड। अब आप सोचिए कि जब आप नून लीग के इंपॉर्टेंट 3 लोग आपने निगरान सेटअप में बिठाए हुए हैं और इलेक्शन कमीशन कहता है कि आप ये ना कीजिए, तो उसके बावजूद अगर आप ये इंप्लीमेंटेशन कर रहे हैं तो उसके बाद पीपल्स पार्टी ये रोना ना रोए लेवल प्लेइंग फील्ड का तो क्या करे, तहरीक इंसाफ ना रोए तो क्या करे। सो अगर आज आप इलेक्शन कमीशन के ये मामलात मानने को तैयार नहीं है तो तला साहब मुझे ये बताइए कल इलेक्शन कमीशन जब इलेक्शन करवा लेगा तो उसके नताइज को पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ, JUIF या दूसरे लोग कैसे तस्लीम करेंगे? और इस न्यूट्रल सेटअप के ऊपर तो काफ लीग ने भी आवाज उठाई, लेकिन आज तक किसी ने ये तरद्दुद नहीं किया कि हम इनको चेंज कर दें या बात कर लें। और काशिफ साहब ये भी तो सोचें कि इतना कमाल का सेटअप होने के बावजूद नवाज शरीफ साहब सोच रहे हैं कि मैं कब वापस आऊं। उनको आ जाना चाहिए था अभी तक। वो तो चीमा साहब से पूछते हैं। चीमा साहब, अब आज ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि नवाज शरीफ साहब शायद डिले कर दें, ही इज रीथिंकिंग अबाउट हिज ऑप्शंस, एहतसाब का जो उनका मुतालबा था उनके गले पड़ गया है और वो शायद वापस ना आए। आपके पास क्या इत्तलात है? और चीमा साहब, जो काशिफ साहब ने बात की, ऐसे सेटअप में तो नवाज शरीफ साहब को कल वापस आ जाना चाहिए, क्यों नहीं आ रहे? देखिए, गुजारिश है तला साहब के जो काशिफ साहब ने फरमाया असूली तौर पे बिल्कुल सही है और इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ भी सही है कि देखें कि केयर टेकर सेटअप ऐसा होना चाहिए जिसके ऊपर पूरी कौम का एतमाद हो और वो वाकई हकीकी मानों में गैर जानबदार हो, उसको गैर जानबदारी का तासुर भी जाए, मिले पूरी कौम को। देखें, बात यह है कि केयर टेकर सेटअप में अगर प्राइम मिनिस्टर और उसकी कैबिनेट अगर नॉन कंट्रोवर्शियल होगी तो तभी यह है कि वो जो उसके ज़ेर साया, उसकी ज़ेर निगरानी जो इलेक्शन होंगे उनकी साख भी तभी कायम होगी और उन इलेक्शन के नतीजे में जो हुकूमत कायम होगी उसकी साख का दारोमदार भी इसी पे है कि निगरान हुकूमत जो है वो किस हद तक गैर जानबदार है। इसलिए असूली तौर पर यह बात सही है कि कैबिनेट में ऐसे लोग नहीं होने चाहिए जो किसी जमात का हिस्सा समझे जाते हों, उनके ऊपर किसी जमात का लेबल लगा हो, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। असूली तौर पर ये बात सही है। और मैं अगर आपसे पूछूं कि बड़े भाई छोटे भाई के नाम पे राजी क्यों नहीं हो रहे, तो आप क्या दूसरी बात जो है वो जो आपने दरअसल फरमाया मियाँ नवाज शरीफ की वापसी का। मियाँ नवाज शरीफ इंशाअल्लाह 21 अक्टूबर को वापस आ रहे हैं
اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے. اور وہ دیکھیں بات یہ ہے کہ جو لوگ جو ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی ان کو آئیں گے تو جیل جانا پڑے گا, دیکھیں وہ جیل جانے سے نہیں گھبراتے. آپ کو یاد ہے کہ اپنی یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ واپس آ کے جیل جائیں گے؟ نہیں, اگر جانا بھی پڑا تو اس کے لیے تیار ہیں. دیکھیں اوکے. بات یہ ہے کہ آپ یہ مت بھولیے کہ وہ اس حالت میں اپنی بستر مرگ پہ جو ان کی بیگم تھی ان کو اس حالت میں چھوڑ کے آئے کہ پتہ نہیں دوبارہ یہ کہ موقع ملے یا نہ ملے, یعنی ان کی زندگی میں ملاقات کا موقع ملے یا نہ ملے, اور نہیں ملا. یہ ہے کہ وہ پھر ان کی وفات ہوگی, آپ کو پتہ ہے. اس حالت میں انہیں بستر مرگ پہ چھوڑ کے آئے, اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے آئے اور سیدھے جیل چلے گئے. تو بات یہ ہے کہ جب اس حالت میں ایک نئی انہوں نے مثال قائم کی دنیا میں, تو یہ ہے کہ وہ جیل جانے سے کون سے گھبراتے ہیں, کون سے ڈرتے ہیں. تو انشاءاللہ وہ آئیں گے, اگر یہ ہے کہ وہ فیس کریں گے اپنے جو جعلی سے کیس ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ مذہق خیز سی گراؤنڈ پہ انہیں ڈسکوالیفائی کیا گیا. پوری دنیا کی عدالتی تاریخ میں اس سے زیادہ مذہق خیز گراؤنڈ نہیں ہو سکتی کسی کو ڈسکوالیفائی کرنے کے لیے, کسی کو پرائم منسٹرشپ سے ہٹانے کے لیے کہ جی بیٹے سے جو تنخواہ لینی تھی جو لی بھی نہیں, اس کا اندراج کیوں نہیں کیا گیا. عارف چودھری صاحب, مجھے آپ سے فیض آباد کیس سمجھنا بھی ہے, عوام کو سمجھانا بھی ہے, لیکن بیفور آئی کم ٹو یو جلدی سے میں ریکویسٹ کروں گا کاشف صاحب سے کہ ان کے پاس کیا انفارمیشن ہے. جو احتساب کا نعرہ نواز شریف صاحب نے 4 کا احتساب کا نعرہ لگایا, یہ کتنے پرابلمٹک ہو چکا ہے ان کے لیے اس وقت؟ کوئکلی کاشف صاحب. اچھا, اس میں طلعت صاحب ایک چیز دیکھیں کہ نون لیگ نے کوئی پہلی دفعہ یو ٹرن نہیں لیا. نون لیگ نے پہلی دفعہ یو ٹرن, نون لیگ, اچھا اوکے, اس سے پہلے بھی یو ٹرن لیا. اوکے, ووٹ کو عزت دو کا نعرہ نون لیگ کا تھا, وہ یو ٹرن ہو گیا اس پہ. اس کے بعد پھر جیسے ہی پی ڈی ایم کی رجیم اکٹھی ہوئی اور پی ڈی ایم نے جو معاملہ کیا, اور اس معاملے کے اوپر جا کے پی ڈی ایم نے جب گورنمنٹ ٹاپل کی تحریک انصاف کی تو ووٹ کو عزت دو کا نعرہ کہیں نہ کہیں سمندر برد ہو گیا. اب آپ آجے دوسرے معاملے پہ. اب کچھ دن پہلے نواز شریف صاحب نے کہا کہ 4 لوگوں کا احتساب ہونا چاہیے, جنرل باجوہ, جنرل فیض, ثاقب نثار اور کھوسہ صاحب جو جسٹس ہے صاحب کا. آپ مجھے بتائیں کہ جب اگر آپ کو ان 4 شخصیات کے اقدامات پہ, ان کے کردار پہ, ان کے معاملات پہ اعتراض تھا, تو آپ نے توسیع کیوں دی پارلیمان میں؟ آپ کیوں باہر گئے ڈیل کر کے؟ اور پھر آپ نے یہ توسیع اس لیے دی کہ آپ کو اس توسیع کے بدلے میں یہ ایشورنس کہیں نہ کہیں کروائی گئی ہوگی کہ آپ توسیع دیجئے, اس کے بعد گریجولی ہم چینج آف رجیم میں آپ کو سپورٹ کریں گے. اور پھر چینج آف رجیم ہو گیا تحریک انصاف کے خلاف. آپ اس کے اوپر کھل کے بتائیے کہ ٹھیک ہے اس وقت سیاسی معروضات یہ تھیں, معاملات یہ تھے, سیاست میں یو ٹرن بھی لیا جاتا ہے, ڈیلز بھی کی جاتی ہیں, لیکن اس طرح تو نہیں ہونا چاہیے کہ جب آپ پھنسے ہوئے ہوں تو آپ کہیں جی ٹھیک ہے ہم آپ کی تمام شرائط مانتے ہیں, اور اس کے بعد جب آپ صحیح ہو جائیں تو آپ پھر ایک ایسا بیانیہ بنانے کی کوشش کریں جس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. اور میری اطلاعات کے مطابق, چیمہ صاحب مجھے تصحیح کر دیں اگر میں غلط ہوں, میری اطلاعات کے مطابق اس بیانیے کے اوپر بھی یو ٹرن لیا جا چکا ہے, اور جو سیاسی اکابرین ہیں انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ جی دیکھیں شخصیات کے احتساب کی بات کو سائڈ پہ رکھ دیں, ملک کی معیشت کی بات کر لیں, فلاں کر لیں, ڈمکاں کر لیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ نعرہ, یہ بیانیہ بکنے والا نہیں ہے اور نہیں بک رہا ہوگا. سو اگر یہ بک رہا ہے, اس میں وہ کنسسٹ ہیں, تو ان کو اس بات کا جواب دینا پڑے گا کہ آپ نے ڈیل کی کیوں. کریکٹ کاشف. چودھری صاحب, جن کا احتساب نواز شریف صاحب کرنے کی بات کر رہے ہیں, ان کا ہی احتساب فیض آباد فیصلے میں بھی لکھا ہوا ہے. آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کل عدالت میں کیا ہوگا اس کیس کے اندر, اور اس کیس کی امپورٹنس کیوں ہے چودھری صاحب؟ بہت شکریہ. اس کیس میں جو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے وہ تو لگتا ہے وہی ہے جو جس طرح یعنی کافی حد تک چیزیں کو انسائٹ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں کہ ایک طرف نواز شریف صاحب وہاں بیٹھ کے جو کہ آؤٹ آف بلو انہوں نے ایسا کیا, اس سے پہلے یہ بیانیہ جو تھا وہ اس انداز میں نہیں آیا تھا, اسپیشلی گورنمنٹ کے مزے انہوں نے لیے اور گورنمنٹ کے ذریعے اپنی اقتدار کو دوام دینے کے لیے, آگے آنے کے لیے انہوں نے جو کچھ کیا, سارے کیسز وغیرہ سب کچھ ختم ہوا, سارے بینیفٹ جو تھے انہوں نے لیے. اس کے بعد جو ہی ان کا پروگرام بنا تو وہاں ایک طرف انتظار بھی یہی تھا اور بار بار کہا بھی یہ جا رہا تھا کہ سارے معاملات اس وقت سیدھے ہو جائیں گے جب قاضی فائز عیسیٰ تشریف لائیں گے. وہ تھی. اور اب یہ دیکھیں کہ اتفاقات ہوتے ہیں, پرسیپشن جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. بعض چیزیں ایسے ہو سکتا ہے نہ ہو, لیکن بظاہر میرے جیسا عام آدمی جو ہے اسے جو نظر آئے گا وہ تو پرسیپشن ہی ہے نا کہ چیزیں ایک طرف وہ یہ کہہ رہے ہیں انصاف کا احتساب کرنا ہے, اور دوسری طرف وہ کیس جو ہے وہ کافی عرصے سے نہیں لگا تھا. جو ہی وہ چیف جسٹس بنے ہیں
तो मेरा ख्याल दूसरा इम्पोर्टेंट सर यही वो केस था जिसकी वजह से ऑनरेबल चीफ जस्टिस की फैमिली को और उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था, आमदन से ज्यादा 700 के केस का सामना करना पड़ा था, तो यकीनन उन्होंने अपनी वाइफ को जब अपने बराबर खड़ा किया था अपनी जोजा को हल्फ लेते हुए, तो इस केस को दूध का दूध पानी का पानी तो उन्हें करना ही है, उन्होंने मैसेज दे दिया था उसी वक्त क्लियरली। आपने फरमाया कि इसमें मेन इम्पोर्टेंट चीज क्या है, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज है कि वो इदारा जो इस वक्त भी बड़ा मुतहर्रिक है और सबकी उंगलियां उसी की तरफ उठ रही हैं कि जनाब हर मामले में वो पॉलिटिकल की बजाय पॉलिटिकल है और मोर देन पॉलिटिकल है, हर मामले में उनकी मुदाखलत है, लोगों को उठाने से लेकर उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाने की बातों तक, और अमली तौर पर जो भी किया जा सकता है उनके साथ वो, बल्कि इस तरह की सूरत हाल भी पैदा की जा रही है कि कल को मेरा ख्याल है पाकिस्तान के लिए बहुत ज्यादा मुश्किलात आज तो हैं ही, कल भी मुझे नजर आ रही है कि वो पुलिस जिसके बारे में कहा गया था किसी वक्त के जो नवाज शरीफ साहब हैं, ये जो आपकी फौज है इसको पंजाब पुलिस में कन्वर्ट कर देंगे, वो भी हमें ऐसे नजर आ रहा है। और पंजाब पुलिस का रवैया और बाकी पुलिस का कि लोगों के घरों तक जाके लूट मार कर रही है, फिर अदालतों को यूं बिठा दिया गया है कि वो कुछ कर नहीं सकती और जो अगर कुछ करती हैं तो उस फैसला करती तो उस पर अमल दरामद नहीं होता। इस सब कुछ का नतीजा ये है कि पाकिस्तान मुआशी तौर पर तो बदहाल है ही है और इंतजामी तौर पर ये जो आपका स्ट्रक्चर है वो भी बुरी तरह तो आप ये कह रहे हैं कि इस केस की इंपॉर्टेंस इतनी है कि सुप्रीम कोर्ट की ये चीफ जस्टिस साहब की तब्दीली अब मुल्क में तब्दीली ला सकती है, ये केस पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए बहुत इंपॉर्टेंस रखता है चौधरी साहब? मैं ये समझता हूँ कि इसमें कोई शक नहीं, जो आपने फरमाया बिल्कुल इंपॉर्टेंस रखता है। अगर ये फैसला कर देते हैं, मैं बल्कि इसको भी कोई बुरा नहीं समझता कि अगर इमरान वहां से चीफ अपना उन्होंने नवाज शरीफ ने ये कहा है और उसके साथ ही ये कुछ हो रहा है, तो मेरा नहीं इस मामले में इस तरह का ख्याल कि ये कोई बुरी बात है, वो चलो उनका अपना भी बयानिया है, लेकिन ये काम तो मैं समझता हूँ कि अगर कर गुजरे जो खुद इदारे को करना चाहिए था, अगर इदारा नहीं कर रहा तो इस वक्त उंगलियां तो उठ रही हैं सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, और बल्कि बहुत सारे लोगों को जब हम सुनते हैं तो वो कहते हैं जी छोड़ दे बाकी सबको, हमारी अदलिया बराह रास्त जिम्मेदार है इन सारी चीजों की, जिसकी तरफ निसार साहब ने इशारा किया। वो सारी चीजें इस तरह की हैं कि चलो फैसले तो होते हैं, कंट्रोवर्शियल भी होते हैं, लेकिन उन फैसलों के साथ अगर आपको सारा, मैं इनके साथ एग्री नहीं करता, ये जो इन्होंने अकामा की बात किया, अकामा के बारे में मेरा नुक्ता नजर बिल्कुल डिफरेंट है। वो बेटे से तनख्वाह लेने वाली बात से ज्यादा अकामा बुनियादी तौर पर किसी सियासतदान के लिए वो इस देना वहां जाके वहां से जाके आप अकामा मनी लॉन्ड्रिंग का जरिया बनता है। ठीक इसलिए बात है, लेकिन इन सब कुछ में अगर ये नजर आए यानी किसी के कहने पे ये किया जा रहा है और अदलिया जो है वो किसी का आलाकार बन के पाकिस्तान के अंदर यानी पॉलिटिक्स को डिरेल कर रही है, पाकिस्तान की मईशत की वजह से, तो मैं ये समझता हूँ कि वंस फॉर ऑल ये मामला तो तय हो जाना चाहिए और इस तरह के फैसले जो है तारीखी फैसले होंगे अगर वो बड़ी दिलेरी के साथ करे। और इसके ऊपर फिर एक और बात, ये इनडिस्क्रिमिनेटरी होना चाहिए। देखिए उसमें ये जो बात आपने की, आपने बड़ी खूबसूरत बातें यहाँ मैंने काशिफ साहब से भी सुनी कि इस वक्त जो सूरत हाल है पाकिस्तान की वो इसका तकाजा करती है कि आपका इलेक्शन कमीशन जो है वो मुकम्मल गैर जानबदार हो। इससे पहले उसकी पूरी जानबदारी जो थी इलेक्शन कमीशन की वो थी उनके साथ, उनके खिलाफ थी, अपना पीटीआई के खिलाफ, वो गैर जानबदार नहीं थे। उसके बाद यानी अब उनकी मुआवनत जो है वो दूसरे लोगों के साथ भी उनकी भी नजर आ रही है, लेकिन इत्तेफाक से इनको ऊपर लाया गया है जिनका काम ही केयर टेकर सेटअप के तौर पर आजादाना, वो भी अगर यूं लगता है कि इलेक्शन बारी के बाद तो हमें नजर नहीं आ रही। ठीक सर, कथा कलामी की मादर चीमा साहब को भी शामिल करता हूं गुफ्तगू में। चीमा साहब, ये इसको आप महज हुस्न इत्तेफाक कहेंगे, कोइंसिडेंस कहेंगे, या फिर एक सोची समझी प्लानिंग के तहत चाल कहेंगे सियासी शतरंज की, जहां हम देख रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब जिनका एहतसाब करना चाह रहे थे उन्हीं का एहतसाब होते हुए हमें फैजाबाद फैसले पर अमल दरामद का जो केस लगेगा कल उसमें होते हुए नजर आ रहा है, ये इत्तेफाक है या कुछ और? देखिए अगर इत्तेफाक है तो ये हुस्न इत्तेफाक है, आपको बड़ा पसंद आ रहा होगा ये बड़ा अच्छा इत्तेफाक है। इत्तेफाक नहीं है तो बात ये है, नहीं बात ये है कि देखिए काजी फायज ईसा साहब को जो उन्होंने एक फ़ैसला दिया और उसूली फ़ैसला दिया, सबको पता है, और उसकी उन्होंने उनके ख़ानदान ने सज़ा भी भुगती, एक सही फ़ैसला देने की सज़ा भुगती जी। तो बात यह है कि आज अगर ये है कि वो उस किरदार जो थे वो फैज़ाबाद धरने के किरदार जी, जिनका रोल जो है वो सारी कौम के सामने था, अगर वो मंजर आम पे आते हैं और उन्हें सज़ा मिलती है
جو ملنی چاہیے، تو اس میں کون سی ایسی غلط بات ہے؟ اور میاں نواز شریف نے جو بات کی ہے اصولی بات ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ بات اصولی ہے. ان لوگوں کا احتساب ہونا چاہیے جنہوں نے آئین شکنی کی، جنہوں نے اپنی حدود سے تجاوز کیا. اب یہ ہے کہ احتساب ہو سکتا ہے یا نہیں، یہ بہت بڑا کویسچن ہے. اب کاشف یور ٹیک آن دس. دیکھیں سب سے پہلے نا میں آپ ایک چیز بتا دوں کہ یہ جو کیس ہوا، اس کیس میں انٹیلیجنس بیورو نے اپنی خفیہ رپورٹ دی کہ اس کیس کے اندر یہ سیاسی محرکات یہ لوگ انوالو ہیں، جس کی بنیاد پہ یہ سارا کیس ہوا. آج اچنبے کی بات یہ ہے کہ جب نظر ثانی فکس ہو رہی ہے اور اس کے جو بینچ ہے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں چیف جسٹس آف پاکستان، جسٹس اطہر من اللہ ہیں اور جسٹس امین الدین خان صاحب ہیں، اور ان ججز کے سامنے جب کیس نظر ثانی کے لگ رہا ہے تو انٹیلیجنس بیورو آئی بی نے اپنی نظر ثانی کی اپیل واپس لینے کی درخواست دی، پیمرا نے واپس کی. لیکن 3 لوگ ایسے ہیں، شیخ رشید صاحب، تحریک انصاف اور تحریک لبیک TLP، انہوں نے واپس نہیں لی. انہوں نے ابھی تک کوئی جواب نہیں جمع کرایا. شیخ رشید صاحب کے وکیل نے جمع کرایا کہ شیخ رشید صاحب لاپتہ ہیں، تو ابھی ہمیں پتہ نہیں ہے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ اس وقت جس ادارے نے پوری اپنی تحقیقاتی رپورٹ جمع کروائی سپریم کورٹ میں اور جس کی بنیاد پہ فیصلہ ہوا، آج اگر وہی ادارہ نظر ثانی کی اپیل واپس لے رہا ہے تو یا تو اس ادارے نے اس وقت غلط رپورٹ جمع کرائی تھی جس پہ فیصلہ دیا گیا، یا آج ان کا اقدام غلط ہے. کوئی ایک بات تو ہوگی. اچھا اس وقت ادارہ جب رپورٹ جمع کرا رہا تھا، بات کریں آئی بی کی، ہاں جی، اور اس وقت جب ادارہ رپورٹ جمع کرا رہا تھا تو حضور اس وقت حکومت نون لیگ کی تھی. وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب تھے، وزیر داخلہ احسان اقبال صاحب تھے، اور زاہد حامد صاحب وزیر قانون تھے، جنہوں نے بعد میں اس ایک معاہدے کے تحت استعفیٰ دیا. میں صرف جو ڈاٹس آپ کو نون لیگ کی مطالبہ کر رہے ہیں احتساب کا، جی یہ بھی دیکھیں. اچھا اب آپ دیکھیں کہ اب آپ ان ڈاٹس کو اگر ملائیں تو کہیں نہ کہیں ایسا لگتا ہے کہ جب آپ کو اداروں سے شکایات ہوں تو آپ ان کے اگینسٹ بیانیہ بناتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، اور جب ادارے آپ کو پاور کوریڈور میں شامل کر لیں تو یہ اس ملک کا بڑا المیہ، تو اس وقت آپ ان اداروں کو اچھا سے جانتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی نظر ثانی کے اوپر جو بھی فیصلہ آئے، لیکن مجھے اس بینچ سے بڑی توقع ہے کہ یہ تینوں ججز صاحبان آنریبل، ویسے سپریم کورٹ کے ہر جج آنریبل ہے، لیکن یہ 3 ججز جو ہیں انہوں نے ہمیشہ آئین کی، قانون کی، آزادی اظہار کی پاسداری کی ہے اپنے اپنے کردار کے تئیں. اس کے اوپر بہرحال جو بھی آؤٹ کم آئے گا، اور اس میں یہ سمجھتا ہوں اس بینچ کو پوچھنا چاہیے اس ادارے سے کہ آپ نے اس وقت یہ رپورٹ اس وقت جھوٹ بولا تھا، آپ جھوٹ بول رہے ہیں. کوئی نہ کوئی تو ہو، پاپولر سینٹیمنٹ کی طرف نہیں جانا چاہیے، اداروں کو ٹھیک کرنے کی طرف جانا چاہیے. بہت بہت شکریہ. ہمارے بیورو چیف کاشف رفیق صاحب نے بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے. عارف چودھری صاحب، تھینک یو سو ویری مچ فار یور پریشیس ٹائم. اور چیمہ صاحب آپ کے بہت مشکور ہیں. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ کو بتائیں گے پاور سیکٹر میں ہونے والے ایک بہت بڑے فراڈ کے بارے میں. ہمارے ساتھ رہیے.